अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर नवीद अख्तर। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम बात करते हैं कि मौजूदा बजट में पाकिस्तान की जो मुसल्लह अफवाज है, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के अंदर काम करने वाले सिविलियन और सिविल आर्म फोर्सेस की जो तनख्वाहें बढ़ रही हैं या अलाउंसेस बढ़ रहे हैं, ये जो बात हो रही है उस पर हम बात करते हैं। मुझे बहुत से लोगों ने कमेंट्स में भी लिखा और कहा कि इस पर कोई वीडियो बनाएं कि मुसल्लह अफवाज में खासकर जो सिविल आर्म फोर्सेस है उनके कौन कौन से अलाउंसेस बढ़ रहे हैं या बढ़ गए हैं। तो मैंने उन्हें यही कहा था कि जब तक हतमी बात ना हो उस वक्त तक बात नहीं करनी चाहिए, फाइनल नहीं करनी चाहिए। कुछ प्रपोजल चल रही हैं पसे पर्दा, लेकिन अभी कुछ चीज़ें मंज़र आम पर आ गई हैं, कुछ नेशनल टीवीज़ ने और कुछ आप कह लें कि सोशल मीडिया में भी वो चीज़ें चल गई हैं जो प्रपोजल चल रही हैं। क्योंकि वक्त से पहले किसी भी डॉक्यूमेंट को सामने लाना बेहतर नहीं होता, मगर क्योंकि वो डॉक्यूमेंट सामने आ गया तो फिर मैंने सोचा कि इस पर भी एक वीडियो बनाकर बात कर लूँ। तो इस वीडियो को हम 3 हिस्सों में आप कर रहे हैं कि सिविलियन को अलहदा हम डिस्कस करेंगे, आर्म फोर्सेस को अलहदा डिस्कस करेंगे और सिविल आर्म फोर्सेस को अलहदा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि वो चीज़ जो कॉमन है, जो तीनों की एक जैसी ही है, एक जैसी ही बड़ी है, जिसमें यूनिफॉर्म पर्सन, जिसमें सिविलियन और सिविल आर्म फोर्सेस, इन तीनों की जो बेसिक पे है वो बड़ी है 7%, तीनों की एक जितनी। और तीनों के जो पे स्केल रिवाइज होने को प्रपोज किया गया जो कि 90% चांस है कि फाइनल हो जाएंगे। यानी कि आपका जो 2022 का और 2025 का ये ढाक जम हो जाएगा और न्यू जो आपका स्केल है 2026 का वो बन जाएगा। तो दो बेसिक जो आपके ढाक है वो बेसिक में शामिल होंगे, 2022 का जो कि 15% है और 2025 का जो कि 10% है, वो आपकी बेसिक का हिस्सा बन जाएंगे। ये प्रपोज्ड है और इस पर समझें कि काम हो गया या हो जाएगा, ये कन्फर्म है, तकरीबन 90% कन्फर्म है। उसके बाद आप लोगों की तीनों की जो रनिंग बेसिक है उस पर 7% इंक्रीज आ जाएगी, आपका इजाफा हो जाएगा। और तीसरी चीज़ है अलाउंस, कन्वेंस अलाउंस। कन्वेंस अलाउंस जो कि पहले डिस्कस किया जा रहा था कि 100% बढ़ना चाहिए, लेकिन फिलहाल 50% पर बात हो रही है और इसी के चांस है कि 50% ही बढ़ेगा। यानी जिसका जितना कन्वेंस अलाउंस है, जिसका 1700 है उसका आधा बढ़ जाएगा, जिसका 5000 है उसका 2500 बढ़ जाएगा, जिसका 10,000, इस तरह जिसका जितना कन्वेंस अलाउंस है उसका 50% बढ़ जाएगा। तो ये तीन चीज़ें तीनों में कॉमन है, यानी कि आपका 2022 का 2025 का ढाक जम हो जाएगा, आपकी रनिंग पर 7% के लिहाज से इजाफा हो जाएगा और कन्वेंस अलाउंस वो 50% बढ़ाने की एक प्रपोजल है। अभी बात करते हैं सिविलियन जो है, जो तीनों फोर्सेज में कुछ सिविलियन जो काम करते हैं उनका डीआरए बढ़ेगा 15%, ये एक प्रपोजल है और इस पर भी 90% चांस ये कि ये भी फाइनल हो जाएगी। 15% बढ़ेगी और किस पर बढ़ेगी, आपका जो 2025 का 30 जून 2025 को जो आपकी बेच सकती है ये उसका 15% बढ़ेगी। जैसे ये देखें, ग्रांट ऑफ डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस 2026 एट द रेट ऑफ 15% ऑफ बेसिक पे एज ऑन 30/6/2022 विल बी एक्सटेंडेड टू द एम्प्लॉय बीपीएस 1 से लेकर 22 तक। तो इसमें ये वाजे तौर पर प्रपोज किया गया है कि जो 1 से लेकर 22 तक जो स्केल है सिविलियन के, उनको डीआरए मिलेगा। कितना मिलेगा, 15% मिलेगा। और किस पर मिलेगा, जो 30 जून 2022 को आपकी बेसिक थी उस पर, यानी कि रिवाइज होने से पहले जो आपकी बेसिक थी उसका 15% मिलेगा। अच्छा, इसमें ज़हन में रखना है कि इसमें एयरफोर्स के कुछ सिविलियन शामिल नहीं है। आप में से बहुत से लोग ये सवाल करते हैं कि ये डिस्पैरिटी अलाउंस सबको मिलेगा, तो ये सबको नहीं मिलेगा, ये उनको मिलेगा जो ऑलरेडी ले रहे हैं। अभी आप ये पूछेंगे कि हमें कैसे पता चलेगा हमें मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये बहुत आसान सी बात है। आपके पास एक पे स्लिप होती है, आप वो लें, उस पर लिखें अगर आप पहले डीआरए ले रहे हैं तो आपको ये मिलेगा, अगर आप पहले आप डीआरए नहीं ले रहे तो आपको नहीं मिलेगा। तो एयरफोर्स के कुछ सिविलियन जो ऑलरेडी 50% जिनकी तनख्वाह बढ़ चुकी थी पहले, ये उनको नहीं मिलेगा। फिर एक अलाउंस जो होता है हार्ड ड्यूटी अलाउंस, ये जो कुक है उनको मिलता है, या आप कह लें नॉन कम्बाटेंट्स जो हैं इनरोल्ड है उनको मिलता है, वो उसको बढ़ा दिया गया है 120 रुपए से 500 तक। यानी हार्ड ड्यूटी अलाउंस जो कुक्स को मिलता था और नॉन कम्बाटेंट इनरोल्ड को मिलता था, उनको बढ़ा दिया गया, उसकी जो रकम है उसको बढ़ा दिया गया 120 से 500 रुपये कर दिया गया है। अभी बात करते हैं सिविल आर्म फोर्सेज की। सिविल आर्म फोर्सेज आप कह लेंगे कि मोस्ट नेग्लेक्टेड किस्म के आप कह लेंगे लोग होते हैं जिनको पिछले बजट में भी उनके तवक्को के मुताबिक नहीं मिला था और इस बजट में भी तकरीबन उनकी जो तवक्कुआत हैं वो उस पर शायद वो ये बजट पूरा नहीं उतर रहा।
البتہ جو الاؤنس ڈسکس کیا گیا ہے یا جس کا چانس ہے اس کو ہم بات کر لیتے ہیں، اس بجٹ میں کون کون سے چیزیں پرپوزڈ ہیں۔ ایک ہے جی کانسٹنٹ اٹینڈنس الاؤنس، اس کو بڑھا دیا گیا 7,000 سے لے کر 30,000 تک۔ یہ پہلے ملتا تھا 7,000 اور اب ملے گا 30,000۔ یہ الاؤنس کون سا ہوتا ہے؟ یہ وہ الاؤنس ہے کہ اگر ڈیوٹی کے دوران کوئی بھی یونیفارم پرسن یا سولین ایسا زخمی ہو جاتا ہے کہ اس کو اپنی عیادت کے لیے، اپنی آپ کیا کہتے ہیں کہ کیئر کے لیے ایک پرماننٹ اٹینڈنٹ چاہیے ہوتا ہے، تو اس کے لیے ایک گورنمنٹ الاؤنس دیتی ہے جس کو کانسٹنٹ اٹینڈنس الاؤنس کہتے ہیں۔ وہ پہلے 7,000 تھا، اس کو بھی پرپوز کیا گیا کہ اس کی رقم کو 30,000 کر دیا جائے۔ یہ صرف انہیں کو ملتا ہے کہ جو دوران ڈیوٹی اس طرح کے ڈسیبل ہو جائیں کہ وہ آپ کہہ لیں کہ مکمل ڈسیبل ہو جائیں۔ پھر ایس اے سی اے، اسپیشل ایریا کمپنسیٹری الاؤنس، اسپیشل ایریا کمپنسیٹری الاؤنس، یہ الاؤنس جو ملتا ہے یہ کوسٹ گارڈ کو بھی ملتا ہے اور ایف سی کو بھی ملتا ہے۔ یہ جو ہارڈ ایریاز ہے اس میں یہ الاؤنس ملتا ہے۔ اس کے بارے میں اس کو ریوائز کیا گیا ہے، یہ لکھا ہے ریویژن آف اسپیشل ایریا کمپنسیٹری الاؤنس ایس اے سی اے فار ٹروپس آف دی پاکستان کوسٹ گارڈز ایٹ دا ریٹ آف 10% آف بی پی ایس 2015 ایز از بینگ پیڈ ٹو فرنٹیئر کور بلوچستان۔ یعنی اس میں یہ لکھا گیا کہ جو فرنٹیئر کور بلوچستان کو جو 2015 کا 10% مل رہا تھا یہ اسی طرز پر ملے گا ابھی کوسٹ گارڈ کو، اور جو پہلا 94 کا تھا جو 40% کا فروزن تھا اس کو ختم کر دیا جائے گا۔ تو یہ جو کوسٹ گارڈ ہے یہ اس کے لیے۔ اس کے علاوہ جو پی ایس پی آفیسرز ہیں ایف سی کے اندر جو ہوتے ہیں ان کے لیے جو ایک الاؤنس تھا اس پر بات کی گئی ہے۔ گرانٹ آف پروویژنل الاؤنس ٹو پی ایس پی آفیسرز پوسٹڈ ان فرنٹیئر کانسٹیبلری ایٹ دا ریٹ آف 150% آف دیئر بیسک پے ایز آن 30 جون 2025۔ تو یہ ان لوگوں ان آفیسرز کے لیے جو پی ایس پی آفیسر ہیں، یعنی کہ پاکستان پولیس سروس کے آفیسر جو فرنٹیئر کانسٹیبلری میں کام کرتے ہیں، یہ ان کے الاؤنس کی بات کی گئی ہے کہ اس کو 150% کر دیا گیا ہے، اور لیکن اس کے علاوہ جو ان کا پہلا جو الاؤنس چل رہا تھا اس کو ختم کر دیا گیا ہے۔ تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو سول آرم فورسز ہیں اس میں ایک عام جو سیولین جو فورسز کا آدمی ہے چھوٹے رینک کا، اس کے لیے کوئی خاص کسی الاؤنس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے سوائے اس الاؤنس کے کہ جو کانسٹنٹ اٹینڈنس الاؤنس ہے، اس کے علاوہ کوئی کسی خاص الاؤنس کی بات نہیں کی گئی۔ ابھی بات کرتے ہیں آرم فورسز کی، مسلح افواج کی۔ مسلح افواج کے اندر کچھ الاؤنسز پر بات چیت چل رہی ہے اور امید ہے کہ یہ بھی فائنل ہو جائیں گے۔ سب سے پہلے سی آئی ایل کیو، سی آئی ایل کیو کمپنسیشن ان لیو آف کوارٹر، یہ جو آرم فورسز ہیں ان کے جو جے سی اوز این سی اوز وغیرہ ان کو یہ ملتا ہے۔ اس کا جو ریٹ تھا اس کو 100% بڑھا دیا گیا ہے، یعنی جو پہلے ریٹ چل رہا تھا اس کو 100% بڑھانے کی یہ ایک تجویز ہے کہ جس پر عمل ہو جائے گا امید ہے۔ پھر ہے کہ بیٹ مین الاؤنس، بیٹ مین الاؤنس ملتا ہے، یہ جے سی اوز کو بھی ملتا ہے، آفیسرز کو بھی ملتا ہے، اور جو خطیب ہیں وہ بھی جے سی او کے رینک میں آتے ہیں ان کو بھی ملتا ہے۔ اور یہ جو بیٹ مین الاؤنس ہے یہ جو جے سی او اور خطیب ہیں ان کو جو ملتا تھا وہ پہلے ملتا تھا 1,800 روپیہ، اس کو بڑھا کر 4,000 کرنے کی تجویز ہے، یعنی جو پہلے 1,800 ملتا تھا وہ 4,000 ملا کرے گا۔ اس کے علاوہ ڈینجر منی الاؤنس، یہ تینوں فورسز کو ملتا تھا، اس کو ریوائز کیا گیا ہے۔ کس طرح سے؟ پہلے جو آفیسر کو 360 روپے تھا اس کو ریوائز کر کے 6,000 کر دیا گیا ہے، اور جو جے سی اوز کا تھا یہ 215 روپے تھا، اس کو ریوائز کر کے 3750 کر دیا گیا ہے۔ جو سولجر کا تھا 415 روپے اور اس کو بڑھا کر 3,000 کر دیا گیا۔ تو اس طرح جو منی ڈینجر منی الاؤنس ہے اس کو بھی بڑھا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ایکٹنگ الاؤنس تھا جے سی او کا وہ پہلے تھا 100 روپے، اس کو بڑھا کر 800 روپیہ کر دیا گیا، اور جو این سی اوز تھے ان کا یہ تھا 50 روپے کو بڑھا کر 400 روپیہ کر دیا۔ تو اس طرح یہ الاؤنسز میں تھوڑی سی شفٹ آئے گی۔ تو آخر میں آپ کو یہ میں بتا دوں کہ یہ جو چیزیں ہیں اس میں تقریباً آپ سمجھ لیں کہ 90% فائنل ہے، ہو سکتا ہے 10% چینج آ جائے، لیکن جب تک نوٹیفیکیشن نہیں آتا آپ ان کو فائنل نہ سمجھیں، جب نوٹیفیکیشن آئے گا تو پھر اس کو فائنل سمجھیں۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ شکریہ۔